میں خطاب واسطے دعوت دینا فاضل نوجوان مبلغ اسلام برادر محترم حضرت مولانا عمر فروخ شاکر صاحب حافظہ اللہ آف لاہور تشریف لے آندے نے اپنے خیالات کا اظہار فرما دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدہ۔ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتوزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا۔ حضرات گرامی، تسی احباب اس بات تو بخوبی واقف ہو کہ فرانس دا ایک اخبار جس دا نام چارلی ہیڈو ہے، اس دے اندر میرے پیارے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دے گستاخانہ خاک شائع کر کے مسلمانہ دے دلانو زخمی کیتا گیا۔ حضرات اونا اے نپاک جسارت کر کے اے بات سوچی کہ اسی مسلمانہ دے پیغمبر دا شان اور مقام نعوذ باللہ کٹا دوانگے۔ حضرات سانو ورفعنا لاکا ذکرک نے اے بات دسیے میرے محبوب دے خاکے بنان والے خاک اندر مل جان گے، میرے پیغمبر دا نام چمک دا بھی روے گا، قیامت تک دمک دا بھی روے گا انشاءاللہ۔ حضرات ایک بات یاد رکھے آجے، کوئی بھی کافر ہوئے لیکن ہوئے اپنے اصل باپ دا نسل حرام نہ ہوئے تو وہ بھی میرے محبوب دی توہین نہیں کردہ۔ ایک کافر نہ اپنے آپنو بڑا سردار کہندہ ہے، میرے محبوب دیاں گستاخیاں کردہ ہے۔ جدو اس نے گستاخی کی تھی، اللہ نے آسمان تو قرآن نازل فرما چھڑیا، فرمایا اُتُلِّم بَعْدَ ذَالِكَ زَنِيم۔ محبوب جی یہ تو اڈیاں گستاخیاں کردہ ہے، لیکن ان دی حقیقت کی یہ تے اپنے اصل باپ دا ہی نہیں یہ ہے ہی حرام زادہ۔ حضرات ہے کافر سی لیکن اتنی بات جامدہ سی، قرآن دیاں خبرہ چھوٹیاں نہیں ہوں دیاں، میرے پیغمبر دیاں باتا دی اندر کوئی شک نہیں۔ حضرات انہیں پتہ کی کیتا، انہیں تلوار پکڑ لئی، اپنی ماں دے کول چلا جاندہ ہے، جا کر کے ماں دی گردن تے تلوار جناب لہرا کر کے کہندہ ہے، آندہ اماں
गुस्ताखियां ते नबी पाक दियां मैं पहले भी करदा सी, लेकिन आज जदों मैं गुस्ताखी कीती है आसमान तो कुरान आ गया ओ तुल्लिम बादा ज़ालिका ज़नीम, ये ते अपने असल बाप दा ही नहीं है। अम्मा मैं तेरे नाल दो गल्लां करना चाहना या ते बिन्नू ठीक ठीक असल बात दस दे, या मैं गर्दन ते तलवार मार करके तेरी गर्दन तन नालों जुदा कर दवांगा। मां कहने लगी बेटा मैनू माफ कर दे, गलतियां ते मेरे कोलों ही होईयां सी, खतावां ते मेरे कोलों ही होईयां सी। रब दा कुरान सच्चा है, मेरे मुहम्मद दा फरमान सच्चा है सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। कहने लगी बेटा गुनाह मेरे को ही होया सी, कुरान दी खबर गलत नहीं। हजरात जदों मैं ये आयत पढ़ी, जदों मैं ये वाला वाकया पढ़िया, फिर फ्रांस दे लोगां दी असलियत देखी। उते अगर 100 बच्चा पैदा होए 40 हलाली हुंदे ने, 60 हरामी हुंदे ने। जाओ मैं बात दावे नाल करनी चाहना, फ्रांस दे सदर दा डीएनए टेस्ट करा के देखो। फ्रांस दे सदर नु तो किया, उनदी मां नु भी पता नहीं होएगा उनदा बाप कौन है। क्यों वारा फाना लाका जिक्र रखने बाप दसी है। मेरे पैगंबर दा गुस्ताख जलीलो रसवा होएगा, क़यामत तक मेरे पैगंबर दा नाम चमकदा भी रहेगा, बोलो दमकदा भी रहेगा इंशाअल्लाह। तवज्जो करना, अल्लाह पाक ने कुरान पाक अंदर ऐलान फरमाया इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबश्शिरन व नज़ीरन लितुमिनु बिल्लाहि व रसूलिही व तुअज़्ज़िरूहु व तुवक्किरूहु व तुसब्बिहूहु बुकरतन व असीला। हज़रात गिरामी तवज्जो करते जाना, गुस्ताख रसूल दी सिर्फ एक सजा है, उनका सर तन नालों जुदा कर देना। हज़रात गिरामी मैं जड़ा पैगाम देना चाहना तो इन रसालत तो बाद आज मेरी तेरी जिम्मेदारी की है। आज मेरे तेरे वास्ते केड़ा पैगाम है? पैगाम इमाम मासूम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस अंदर आने वालों आज सानू करना की चाहिए। लोगों हर उस चीज का बाइकाट कीजिए जिनका ताल्लुक फ्रांस दे नाल है, और हर वो अमल कीजिए शरीयत दे दायरे दे अंदर जिंदे नाल जनाब काफरां नूं तकलीफ हुंदी है। अज काफर नूं मेरे पैगंबर दा नाउज़ुबिल्लाह चेहरा चंगा नहीं लगदा। मुसलमान नूं चाहिदा ना अपने चेहरे नूं मेरे पैगंबर दे चेहरे जैसा बना ले। मेरे महबूब दे कोल मजूसी आंदे ने, आ करके मेरे पैगंबर दी महफिल पाक अंदर बैठ जांदे ने। इन्हां दे चेहरे ते दाढ़ियां नहीं ने। मेरे महबूब ने इन्हां नूं देख करके अपना चेहरा फेर लिया। ये दोबारा मेरे महबूब दे सामने आंदे ने, आपने फिर अपना चेहरा मुबारक फेर लिया। ये मेरे महबूब नूं कहन लगे अल्लाह दे पैगंबर केड़ियां गलतियां ते केड़ियां खतावां हो गईयां ने, तुसी साडे वल वेखना भी गवारा नहीं करदे। मेरे महबूब फरमांदे ने तुसी दाढ़ियां नूं कटाया होया है। जिन्हां दे चेहरे ते दाढ़ी होए और दाढ़ी नूं कटा छड्डन, मिल करके बोलो मेरे महबूब चेहरा वेखना भी गवारा कर दे नहीं कर दे। हजरात पैगाम नोट कीजिए, अगर मेरे महबूब जेड़े काफर और मजूसी ने उन्हां दे चेहरे ते दाढ़ी ना होए देखना गवारा नहीं कर दे। अगर उम्मती दाढ़ी मुंडवा दवे ओदे को सर ते केड़ा चेहरा ले करके जाएगा। हजरात गिरामी ऐसे ऐसे अमाल कीजिए। नाल नाल मैं अपनी मावां ते बहनां नूं भी पैगाम दे देना चाहना।
ہو آج کافر تواڈے پردے تو بڑی نفرت کردا ہے آج کافر حجاب تو بڑی نفرت کردا ہے لیکن افسوس دی بات ہے میری ماں تے پہلے کلمہ نبی پاک دا پڑھدی ہے لیکن جدو آزادی دیواری آندی ہے آندیاں نے اسی پردے نو ختم کر کے آزادیاں چانیاں وا میری ماں تے پہن میں پیغام دینا چاہنا ہوں آزادی بے پردگی اندر نہیں ہے آزادی تے اللہ نے میرے محمد دی غلامی اندر چھڑی ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرات گرامی آخری بات توجہ دے نال سنیا جے ان دے نال نال میرے پیغمبر دی حرمت تے کٹ مرندہ جذبہ پیدا کرنا پڑے گا جان دے جے کیویں دا جذبہ آج ایک مسلمان دا ہونا چاہیے سیدہ خنسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہاں دی زندگی دے دو پہلو میں تواڈے سامنے رکھ کر کے اجازت چاہواں گا حضرات گرامی ابھی کلمہ پڑھیا نہیں ہے یہ عرب دی بہت بڑی شاعرہ نے لوگ انہاں دی اشعار سن دے لکھ دے تے یاد کر دے پھر اکثر انہاں دی اشعار نو پڑھیا کر دے سی بلکہ مکہ مکرمہ دی اندر ایک آکاش دا میلہ لگیا کردا سی اس میلے دی اندر سیدہ خنسا دا ایک خیمہ لگیا کردا سی ایتھے اشعار پڑھدیاں سی میلے تے آن والے لوگ انہاں دے اشعار سنیا کردے سی عرب دی اندر چھوٹی چھوٹی بات تو قتل و غارت ہو جاندی سی سیدہ خنسا دا ایک پائی جناب سے جہالت دی وجہ تو قتل ہو جاندہ جدو سیدہ خنسا دا پائی قتل ہندہ نا حضرات گرامی اشعار پڑھ دیا میں تے بڑے دکھی اشعار پڑھ دیا میں اپنے پائی دے بارے بڑے بڑے دکھی اشعار کہیں دیا میں آندی ویرا میں تیریاں محبتانو بھلا ہی نہیں سکدی تیریاں یادانو میں اپنے دل دی اندروں نکال ہی نہیں سکدی سورج جدو نکل دے تے تیریاں یاداں آندیاں نے سورج جدو غروب ہندے وہ تو بھی تیریاں یاداں آندیاں نے حضرات گرامی یہ جڑا قتل ہونے والا انہاں دا پائی سینا ان دا نام معاویہ چھوٹے پائی دا نام صغر نا صغر کہندہ خنسا تو غم نہ کر میں اپنے پائی دا بدلہ لوانگا یا انہوں مار دوانگا یا آپ قتل ہو جاوانگا حضرات گرامی اسی لڑائی دی اندری سیدہ خنسا دا دوسرا پائی بھی قتل ہو جاندہ ہے جدو دوسرا پائی قتل ہندہ ہے خنسا ہر ویلے رون دیا ہی رہندیاں نے اکھاں دے اندر آنسوئی بہان دیا رہندیاں نے اشعاری پڑھ دیا رہندیاں نے اور میرے ویرو میں تو اڈیاں محبتاں نو پلا نہیں سکدی تو اڈیاں جدائیاں نو برداشت نہیں کر سکدی حضرات گرامی یہ جہالت والے دور دیاں باتاں پیا کرنا لیکن ایک ویلا او والا بھی آیا سیدہ خنسا نے میرے پاک پیغمبر جناب محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے محبوب دا کلمہ پڑھے مسلمان ہو جاندیا نے حضرات گرامی جدو اسلام لے کر کی آئی حضرت عمر دا دور نہ آپ دے دور دی اندر قاسیہ دی لڑائی لڑن واسطے مجاہدین جان لگے نے جدو مجاہدین لڑائی لڑن واسطے جان لگ دے نے سیدہ خنسا دے 4 بیٹے نے چاراں نو بلا کر کے اپنے کول بٹھا لیندیاں نے آندیاں نے او میرے بیٹیو میں تواڈے نال ایک گل کرنا چاہنی ہاں جی اماں جی کی کہنا چاہندیاں جے آکھیا میرے بیٹیو میں تواڈے نال ایک اہم بات کرنی ہے کہ تواڈے چوواں دی جس طرح میں ماں ایک ہی ہاں اسی طرح تواڈے چوواں دا باپ بھی ایک ہے میں تواڈے باپ دی امانت دی اندر خیانت نہیں کیتی میں تواڈے باپ دی امانتاں دی اندر کبھی خیانت
खयानत नहीं की। तुसी एक मां दी औलाद हो, इसी तरह एक ही बाप दी औलाद हो। जाओ एक मां और बाप दी औलाद होंदा हक अदा करके आओ। अम्मा जी किवें हक अदा होएगा? आख्या बेटे हो अज लोड़ पै गई है पैगंबर दी हुरमत ते पैरा देन दी, अज जरूरतां पै गई ने पैगंबर दी खत्मे नबूवत ते कट मरन दियां। ओ मेरे ओ बेटे हो मेरा दिल तां ठंडा होएगा जदों तुसी चारे पैगंबर दी हुरमत ते कुर्बान हो जाओगे। हज़रात ते गिरामी केड़ी बीबी पी कहंदी है जिंदे दो पाई शहीद, जिंदे दो पाई जमाना जाहलियत दे अंदर कत्ल होए ने, ये दोनों दा दुख बर्दाश्त नहीं कर सकी, दोनों दे बारे रोया करदी सी, याद कर कर के आंसू बहाया करदी सी। लेकिन आज इस्लाम ले आई है, पैगंबर दी मोहब्बत दिल दे अंदर बैठ गई है, पैगंबर दा प्यार दिल अंदर बैठ गया है, हुर्मते रसूल दे मसले नू समझ गई है, इज्जत रसूल ते मुकाम रसूल नू समझ गई है, मेरे पैगंबर दी खत्मे नबूवत नू समझ गई है। आंदी मेरे बेटे हो जाओ चाहे जाओ जा करके लड़ाई करो ना, काफरा नू कत्ल करो, मेरे पैगंबर दे गुस्ताखा नू कत्ल करो। अगर तुसी चारे लड़दे लड़दे शहीद हो गए मेरे वास्ते इंदे नालों ज्यादा फखर वाली और कोई बात नहीं होएगी। हज़रात गिरामी चारे बेटे जांदे ने मैदान जिहाद दे अंदर मेरे पैगंबर दी हुरमत वास्ते लड़दे ने, मेरे पैगंबर दी खत्मे नबूवत वास्ते लड़दे ने, लड़दे लड़दे चारे शहीद हो जांदे ने। सईदा खंसा नू पता चलदा न आंदियां ने अपने बेटियां दी मईतां देखदियां ने। हज़रात गिरामी जड़ी दो भरावां दे कत्ल होण ते रोंदी सी अज रोंदी नहीं, अज वह वेला करदी नहीं, कोई दुखी अशार कहंदी नहीं है, बल्कि हाथ उठांदी कहंदी मेरे मौला तेरा शुक्र है तू मेरे चारे बेटियां नू मुहम्मद दी हुरमत वास्ते कुर्बान कर छड़िया है। ए मेरे अल्लाह तू कबूल कर ले, चारे बेटे मेरे कुर्बान हो गए ने, अल्लाह तू हुर्मत रसूल वास्ते कुर्बान कर ले। हज़रात गिरामी आज ऐसा जज्बा पैदा करने की जरूरत है, कहंदी मेरे मौला तेरा शुक्र है मेरे बेटियां नू कबूल करके तू मैनू शुहदा दी मां बना छड़िया। हज़रात गिरामी अज तुसी भी इस बात का ऐलान करो ना, हम मुहम्मदी हैं और मुहम्मदियों का ये ऐलान है। हज़रात एक बात याद रखे आज फरास दे चूड़ियां नू पैगाम दे दो पूरी दुनिया ते मेरे पैगंबर दी तौहीन और गुस्ताखी करन वालियां नू पैगाम दे दियो कि मुसलमाना दा बच्चा बच्चा घट और मर तो सकदा है लेकिन महबूब दी गुस्ताखी बर्दाश्त नहीं कर सकदा। और इनके नाल नाल अपने हुक्मराना नू भी पैगाम दे दियो इमरान खान साहब चीनी महंगी कर दो कोई परवाह नहीं, आटा महंगा कर दो असी बर्दाश्त कर सकने या, महंगाई बढ़ती जा रही है असी फिर भी बर्दाश्त कर रहे हैं, पैसे की कीमत गिरती जा रही है असी फिर भी बर्दाश्त कर रहे हैं। दो वक्त की रोटी कमाना मुश्किल हो चुकी है लेकिन असी फिर भी बर्दाश्त कर रहे हैं। लेकिन अगर कोई चूड़ा मेरे पैगंबर की तौहीन करे और तुसी उनदे सफीर नू अपने मुल्क तो बाहर ना निकालो, असी इस बात नू बोलो गवारा कर सकदे नहीं कर सकदे। मेरे नाल मिल करके बोलो हम मुहम्मदी हैं और मुहम्मदियों का ये ऐलान है, हम मुहम्मदी हैं
اور محمدیوں کا یہ اعلان ہے۔ ان ذرا منن والا اپنا ہاتھ کھڑا کرے، ہاتھ نو بلند کر کے آکو ہم محمدی ہیں، محمدیوں کا یہ اعلان ہے۔ دوسرا ہاتھ کھڑا کر کے بھی آکو حرمت رسول پہ جان بھی قربان گئے۔ انجنی میرے نال مل کر کے تلواری سینے دا زور لا کر کے آکو فراس دے چوڑیاں نو پیغام دے دیو، اونا تک توڑی آواز جانی چاہی دیئے۔ تسی سوچ دے ہوگو گے اسی فیصلہ بات دی اندر آواز ساڑی فراس کی میں جائے گی، یہ فراس دے چوڑے دی توہین دی آواز تیرے تک آ سکدیئے۔ آج ان دے کلو بدلہ لہم دی، انہوں دے برے انجام تک پہنچان دی آواز امی پرتو البدر سی ڈی سینٹر دے ذریعے فرانس تک بھی جا سکتی ہے۔ دونے ہاتھ کھڑے کر کے آکو حرمت رسول پہ، حرمت رسول پہ، حرمت رسول پہ جان بھی قربان ہے۔ اسی کٹنا تے گوارا کر لوانگے، مرنا تے گوارا کر لوانگے۔ اگر کوئی میرے پیغمبر دی توہین کرے یا سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ دی گستاخی کرے اور انہوں برے انجام تک نہ پہنچایا جائے، بولو سی گوارا کر سکدے نہیں کر سکدے۔ اللہ سانو حرمت رسول دی خاطر کٹ مرم دی سعادت نصیب فرمائے۔ آخر دعوایا ان الحمدللہ رب العالمین۔